9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ डिजिटल दहशत गर्दी इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने मुलजिमों को सजाएं सुना दी। आदिल राजा, हैदर मेहदी, वजाहत सईद को 2-2 बार उम्र कैद की सजा। साबिर शाकिर, मोहित पीरजादा, सैयद अकबर हुसैन को भी 2-2 बार उम्र कैद की सजा सुनाई गई। अदालत ने मुलजिमान को दीगर दफात में भी मजमूई तौर पर 35 साल कैद की सजा सुनाई। मुलजिमान को मजमूई तौर पर 15 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई गई। दौरान समाअत प्रोसिक्यूशन की जानिब से मजमूई तौर पर 24 गवाहान को अदालत में पेश किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात फिर मुलतवी करने की मंजूरी दे दी। काबीना कमेटी बराए कानून साजी के 3 दिसंबर और 30 दिसंबर के इजलास के फैसलों की तौसीक। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक नई कानून साजी पर गौर किया गया। काबीना ने इस्लामाबाद में पंजाब तर्ज के बल्दियाती इंतखाबात के कानून साजी की भी मंजूरी दी। वज़ीर-ए-आज़म का PIA की निजकारी पर इत्मीनान का इजहार। डिजिटल इस्लाहात के मस्बत नताइज सामने आ गए। दिसंबर में FBR की टैक्स वसूली 1427 अरब रुपए रही। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की FBR की तारीफ। कहा, FBR फील्ड मार्शन से वीडियो लिंक के जरिए खिताब में कहा कि दिसंबर की टैक्स वसूली माहाना हदफ के 99% है। नवंबर के मुकाबले दिसंबर में टैक्स वसूली में 59% तक इजाफा हुआ। सेल्स टैक्स वसूली में 25% इजाफा रिकॉर्ड हुआ। वज़ीर ख़जाना का टैक्स नेट मजीद वसी करने पर जोर। कहा, बेहतर टैक्स तामील से रस्मी शोबे पर बोझ कम होगा। नए साल में पाकिस्तान स्टॉक मार्केट की ऊंची उड़ान। 100 इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 100 इंडेक्स पहली बार 1,79,000 की नफसियाती हद उबूर कर गया। इंडेक्स 2148 पॉइंट्स इजाफे के साथ 1,78,504 पॉइंट्स की सतह पर ट्रेड कर रहा है। SIFC की मरबूत और इनकलाबी हिकमत अमली से पाकिस्तान में सरमायाकारी का माहौल मजबूत हुआ। वन विंडो पॉलिसी और ब्यूरोक्रेटिक रुकावटों के खात्मे से गैर मुल्की सरमायाकारों का एतमाद बहाल होने लगा। मुशीर खजाना खुरम शहजाद के मुताबिक सनती और कारोबारी शोबों में पैदावारियत बढ़ाने के इकदाम के साथ मईशत तरक्की की राह पर गामजन है। लाहौर हाईकोर्ट में प्रॉपर्टी ऑनरशिप कानून के तहत कार्रवाइयों के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत अदालत ने मजीद 3 दरख्वास्तें फुल बेंच को भिजवा दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि DRC कमेटियों को प्रॉपर्टी पर कब्जे दिलवाने का इख्तियार नहीं। अदालत DRC कमेटियों के फैसलों को कल अदम करार दे। शुमाली इलाकों ने मौसम ने रंग जमा दिए। आज़ाद कश्मीर में बर्फबारी का सिलसिला रुक गया। सर्दी की शिद्दत बरकरार। दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से नीचे गिर गया। कोयटा समेत बलोचिस्तान के शुमाली अजला में भी शदीद धुंध। कलात और लेह में दर्जा हरारत -7, वादी नीलम में -6 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। पाकिस्तान ने बांग्लादेश की विमान एयरलाइन बराह रास्त परवाज़ों की इजाज़त दे दी। परवाज़ें ढाका से कराची ऑपरेट करेंगी। ज़राए के मुताबिक एयरलाइन को 3 मई यानी 30 मार्च तक मंजूर शुदा रूट के जरिए पाकिस्तान की फ़ज़ाई हुदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त होगी। पंजाब हुकूमत ने 9 सरकारी महकमे ख़त्म कर दिए। नोटिफिकेशन जारी। महकमों को ख़त्म करके महकमे फूड सेफ्टी एंड कंज्यूमर प्रोटेक्शन में ज़म कर दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक मज़कूरा इदारे फूड सेफ्टी एंड कंज्यूमर प्रोटेक्शन के मातहत काम करेंगे। ये महकमा फौरी तौर पर फ़ाल होगा। तमाम ज़मशुदा ज़िला इदारों का एक सेक्रेटरी और एक DG होगा। नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप बलोचिस्तान के वफ्द का पेशावर का दौरा। शुरका की गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और कोर कमांडर पेशावर से मुलाकात। वफ्द की यादगार शहदा पर हाजिरी और शहदा को खराश अकीदत पेश। कोर कमांडर पेशावर की शुरका को सूबे में अमन अमान, इंसदाद दहशतगर्दी और बॉर्डर मैनेजमेंट से मुतालिक इक़दामात पर ब्रीफिंग। सवालात के जवाबात भी दिए। वफ्द ने गवर्नर हाउस पेशावर और किला बाला हसार म्यूजियम का भी दौरा किया। शुरका का कहना था कि अफवाज पाकिस्तान और फ्रंटियर कोर मुल्की सलामती और इस्तेहकाम की ज़ामिन है।
گیمبیا تارکین وطن کی کشتی ڈوبنے سے 7 افراد ہلاک، متعدد افراد لاپتہ۔ غیر ملکی میڈیا رپورٹس کے مطابق 96 افراد کو زندہ بچا لیا گیا۔ کشتی گیمبیا کے نارتھ بینک ریجن کے ایک گاؤں کے قریب الٹ گئی تھی۔ 10 تارکین وطن کی حالت تشویشناک، قومیت کے بارے میں کوئی معلومات فراہم نہیں کی گئی۔ ایران میں مہنگائی کے خلاف احتجاج شدت اختیار کر گیا، 6 افراد جام بحق، متعدد افراد زخمی۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ مظاہرین نے گورنر آفس، مسجد، ٹاؤن ہال اور بینکوں پر پتھراؤ کیا۔ پولیس نے آنسو گیس کی شیلنگ کی اور ہوائی فائرنگ سے منتشر کرنے کی کوشش کی۔ زخمیوں میں سے 2 کی حالت نازک ہونے کے باعث ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ پولیس نے 50 سے زائد مظاہرین کو حراست میں لے لیا۔ فاشسٹ مودی دور کے دوران آزادی اظہار شدید خطرے میں۔ بھارتی جریدے دیوار کے مطابق 2025 میں 14,800 سے زائد صحافی تشدد کا نشانہ بنے۔ 8 صحافی اور ایک سوشل میڈیا انفلوئنسر قتل، جبکہ 117 افراد کو اظہار رائے کے جرم میں گرفتار کیا گیا۔ سب سے زیادہ خلاف ورزیاں گجرات میں ریکارڈ ہوئیں۔ قانونی کارروائی کی آڑ میں 208 افراد کو بلیک میل کیا گیا۔ مودی حکومت نے تنقید پر 8,000 سے زائد ایکس اکاؤنٹس بند کرائے۔ بی بی سی پر چھاپے مارے گئے اور حقائق بیان کرنے والے صحافیوں پر ٹی وی سکرینز بند کی گئی۔ نام نہاد جمہوری بھارت میں سچ بولنا جان گنوانے کے مترادف بن گیا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی کا ٹیلی فونک رابطہ، سعودی عرب اور قطر کے تعلقات مزید مضبوط کرنے اور عالمی صورتحال پر گفتگو، باہمی تعاون کو مضبوط اور فروغ دینے کے طریقوں پر بھی تبادلہ خیال، علاقائی اور بین الاقوامی امور پر بھی بات چیت کی گئی۔ اہل غزہ کے غم کم نہ ہو سکے، امدادی تنظیموں پر پابندیوں کے بعد انسانی بحران میں شدت، غذائی قلت کے باعث بڑی تعداد میں ہلاکتوں کا خدشہ۔ فلسطینی محکمہ موسمیات کے مطابق شدید بارشوں اور اولوں کا سلسلہ شروع ہو چکا۔ ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ نچلے علاقوں اور وادیوں میں سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ نیتن یاہو کو منہ کی کھانا پڑی، صومالی لینڈ نے اسرائیل کو ہری جھنڈی دکھا دی۔ صومالی لینڈ کی وزارت خارجہ کی تسلیم کیے جانے کے بدلے اسرائیلی فوجی اڈے قائم کرنے کی سختی سے تردید۔ کہا اسرائیل کے ساتھ صومالی لینڈ کے روابط صرف سفارتی نوعیت کے ہیں، یہ بین الاقوامی قوانین کے مکمل احترام کے ساتھ قائم کیے گئے ہیں۔ چین اور تائیوان کو ایک ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا، چینی صدر کا نئے سال کے موقع پر خطاب۔ کہا آبنائے تائیوان کے دونوں جانب رہنے والے چینی باشندوں کا ایک دوسرے کے ساتھ خون اور رشتہ داری کا تعلق ہے۔ چین ہمیشہ تاریخ کی درالسمت پر کھڑا رہا، عالمی امن و ترقی کو آگے بڑھانے اور انسانیت کے مشترکہ مستقبل کے لیے تمام ممالک کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ دبئی میں سال نو پر عوامی ٹرانسپورٹ استعمال کرنے کا نیا ریکارڈ قائم۔ دبئی روڈز اینڈ ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے مطابق سال نو کی رات پبلک ٹرانسپورٹ، ٹیکسی، آن لائن بکنگ اور مشترکہ سفری سہولیات استعمال کرنے والے مسافروں کی تعداد 28,36,000 سے زائد رہی۔ نئے سال کی تقریبات کے دوران دبئی میٹرو کی ریڈ اور گرین لائنز پر تقریباً 12,50,000 مسافروں نے سفر کیا۔ بسوں اور آن ڈیمانڈ بس سروس کے ذریعے 5 لاکھ سے زائد افراد نے آمد و رفت کی۔ متحدہ عرب امارات میں حکومتی فیصلوں میں براہ راست عوامی شمولیت کے لیے نئی اتھارٹی کے قیام کا اعلان۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان نے کہا کہ اسے مکمل طور پر اماراتی شہری خود چلائیں گے۔ اماراتی افراد کو روایتی انتخابات کی بجائے اہلیت، تجربے اور صلاحیت کی بنیاد پر منتخب کیا جائے گا۔